जी, अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नज़र अब्बास लंदन से। ब्रेकिंग न्यूज़ अगेन, फिर वही रंगबाजियाँ एस्टेब्लिशमेंट की कि जी 4 अक्टूबर का जलसा मुलतवी किया जाए, खान साहब से राब्ता कायम किया गया है। अभी पिछले ही इश्यूज़ जो हैं वो रिज़ॉल्व नहीं हो रहे। अली अमीन गंडापुर के ऊपर इश्यूज़ जो है कि वो जी लेट पहुँचते हैं, हर जगह पे लेट पहुँचते हैं, वो क्यों लेट पहुँचते हैं? आप एक चीज़ देखें कि अवाम जो है, पाकिस्तान की जो अवाम है, सोशल मीडिया पे जो लोग हैं, उनकी अब आँखें इतनी शार्प हो चुकी हैं, इतना वो धोखे इन्होंने खाए हैं कि उनकी आँखें पूरी तरह खुल चुकी हुई हैं। वो हर एक चीज़ को, छोटी से छोटी चीज़ को नोट करते हैं, छोटी सी चीज़ को वो देखते हैं, ऑब्ज़र्व करते हैं और फिर उसके ऊपर रिएक्ट करते हैं। मेरे इर्द-गिर्द, मेरे जानने वालों में, मेरे श आप आपने भी देखा होगा सोशल मीडिया के ऊपर भी बेशुमार लोगों ने इस बात के ऊपर बात करते हैं कि अली अमीन गंडापुर जो है वो उसने कॉल ऑफ क्यों किया? बाद में पता लगा जी कि कॉल ऑफ बैरिस्टर गौहर ने किया। जो चेयरमैन है पीटीआई को, उन्होंने कॉल ऑफ किया कि जी अब यहाँ पे एहतजाज खत्म कर दें। फिर ये पता लगा कि बहुत सारे एक ये भी खबरें आ रही हैं कि बहुत सारे जो एमपीज़ थे, क्योंकि एमएनएस को तो खैर बाहर निकलने के लिए उनको रोका गया था क्योंकि उनको अगवा ना कर लिया जाए या पकड़े ना जाएँ इस एहतजाज में। तो उसके लिए उन्होंने एमपीज़ कितने बाहर निकले, एमपी कितने निकले, पिंडी में क्या सूरत-ए-हाल थी, उसके बारे में भी अब क्वेश्चन मार्क, सवालिया निशान उठने शुरू हो गए हैं। बात असल में ये है कि लोग निकले हैं। बात ये है कि लोग निकले हैं और लोगों ने अपना इज़हार किया है और लोगों ने जिस तरह के वालहाना अंदाज़ से एक-दूसरे की हेल्प की, एक-दूसरे की मदद की है, ख़वातीन ने दरवाज़े खोल के पानी फराहम करना, नमक देना, जो भी वो हेल्प आउट कर सकते थे उन्होंने किया और ये पाकिस्तान के अवाम ने देखा, सोशल मीडिया पे वीडियो हर तरफ वायरल हैं। आपके सामने सारी सूरत-ए-हाल है। अब ये है जी कि इन्होंने 4 अक्टूबर को फिर इमरान खान से राब्ता कायम करने की कोशिश की और उनको कहा जी कि 4 तारीख आपको वो जो है जलसा आगे अपना एहतजाज आगे कर दें, हम आपको फिर मौका देंगे, इस किस्म की बातें इन्होंने की हैं। सर मसला ये है कि ये सब रंगबाज़ियाँ, ये सारी की सारी रंगबाज़ियाँ। इन्होंने पहले भी इस तरह किया था, फिर उठाते हैं, कभी वो मीनार पाकिस्तान अप्लाई करते हैं, उनको जाके किसी बकर मंडी में जगह मिल जाती है। बकर मंडी में अगर जगह दे दें तो चारों तरफ से बंद कर देते हैं। सो ये सारे का सारा ड्रामा है, ये टाइम गेन करते हैं, अपने लिए टाइम गेन करते हैं और फिर अपने आप को संबल करते हैं, फिर कोई नई स्कीम निकाल लेते हैं। इस वक़्त जो सूरत-ए-हाल बनी हुई है, 2 तारीख की वो फैसलाबाद, बहावलपुर, मुल्तान सुना है कि निकाल दिए, बहावलपुर और मियांवाली। इन 3 जगहों पे एहतजाज है। ये भरपूर एहतजाज होना चाहिए। इस एहतजाज को अब रुकना नहीं चाहिए। ये 4 तारीख वाले एहतजाज की भी अगर मेरी कोई बात सुन रहा है तो ये उनसे रिक्वेस्ट है कि खुदा का वास्ता 4 तारीख का एहतजाज मुलतवी नहीं करना। कुछ भी हो जाए मुलतवी नहीं करना। चाहे वो अमेरिका का प्रेसिडेंट आ जाए या प्राइम मिनिस्टर आ जाए, कुछ भी हो जाए ये एहतजाज मुलतवी नहीं करना क्योंकि हमें हर हाल में इमरान खान बाहर चाहिए। इमरान खान की रिहाई के लिए बहुत ही ज़रूरी है। अली अमीन गंडापुर का एहतजाज जो था वो जाके एक खास मुकाम पे रुक गया, वो एंड तक नहीं पहुँचा तो उसके लिए इमरान खान को कहना पड़ा कि चाहे जितने भी दिन लगें, आपने डी चौक पहुँचना है। 4 तारीख को आपने डी चौक पहुँचना, चाहे जितने भी दिन लगे। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये नहीं कि तुसीं हुण 1 साल तक एहतजाज ही करते रहना। उन्होंने कहा कि वहाँ एक मुकाम सेट किया है, उस मुकाम तक तमाम लोगों ने पहुँचना है और फिर वहाँ पे जाके आप कॉल ऑफ कर दें। तो ये जो तरीकाकार है इसको अपनाया जाए। अब अली अमीन गंडापुर के बारे में सुनने में आ रहा है कि उन्होंने बैरिस्टर गौहर को कह दिया कि भई तुम कॉल ऑफ कर दो, बैरिस्टर गौहर उनको कह रहा है कि तुम कॉल ऑफ कर दो। ये कॉल ऑफ करने वाली जो स्ट्रैटेजी है ना, आप लोगों से ब्लफ हो रही है। मुझे किसी के ऊपर शक नहीं है, मैं किसी के ऊपर शक नहीं करना चाहता बैरिस्टर गौहर पे, ना अली अमीन गंडापुर पे, ना किसी और लीडरशिप पे। लेकिन मैं सिर्फ ये चाह रहा हूँ कि यू हैव टू शो सम गट्स। आपको इनिशिएटिव लेना पड़ेगा। आपका कायद नहीं डर रहा तो आपको किस बात की फ़िक्र है? फांसी तो इमरान खान ने लगनी है, सज़ाए मौत इमरान खान को होनी है, मारना वो इमरान खान को चाह रहे हैं। आपके साथ किसी से कोई दुश्मनी नहीं है, आपको तो इसलिए रोक रहे हैं कि आप उसके साथ ना जाएँ, आपको जान से कोई नहीं मार रहा। आप लोगों को, तमाम एमपीज़ को जान से कोई नहीं मार रहा। आप अगर जेल में चले जाएँगे तो कोई क़यामत नहीं आ जाएगी। मैं अगर जेल में चला जाऊँगा कोई क़यामत नहीं आ जाएगी। अगर खान साहब जा सकते साल, तो हमें मरने में क्या प्रॉब्लम है? हमें जेल में जाने में क्या प्रॉब्लम है? अब अगर इनके ये ज़रा-सा भी पॉज़िटिव हों, इनके पास अगर ज़रा-सी भी हम लें कि हम ब्रीथिंग स्पेस दे रहे हैं, हम इनको ब्रीथिंग स्पेस दें, हम 4 तारीख का मुलतवी करें, तो इन्होंने हमारे साथ किया क्या? अभी कल-परसों की खबरें आ रही हैं, बुशरा बीबी के दुपट्टा उतार के उनके बालों में तलाशी लेते रहे कि वरना जी पता नहीं कुछ वाला जी को चिप लगी है। इस किस्म के ये ज़हनी मरीज़ हैं। बेचारी तो चारों तरफ पूरे इर्द-गिर्द तो आपने जैमर्स लगाए हुए हैं। वहाँ पे चिप ने क्या काम करना है? अगर चिप लगी भी है तो उसने क्या काम करना है? जैमर्स आपने हर तरफ लगाए हुए हैं। ये सिर्फ़ इमरान खान को अज़ियत दे रहे हैं। ये पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को अज़ियत दे रहे हैं। ये क्रिमिनल किस्म के लोग हैं, ये आप इनको स्पेस देंगे, ये स्पेस में अपने आप को गैदर करेंगे, इकट्ठा करेंगे और नई चाल चलेंगे। इस वक़्त पाकिस्तान जो है डिफाइनिंग मोमेंट में है। यहाँ पे एहतजाज कॉल ऑफ करने वाली सिचुएशन बिल्कुल भी नहीं है।
میرا نہیں خیال ہے کسی بھی قیمت پہ اس وقت یہ کوئی بھی احتجاج ہمیں کال آف کرنا ہے، بالکل نہیں کرنا. کوئی ایسی چال ان کی جو ہے اس میں نہیں آنا. انہوں نے لاسٹ ٹائم بھی کہا جی ہم آپ کو احتجاج کال آف کریں، ہم آپ کو نیا این او سی دیں گے. ٹھیک ہے جی، احتجاج خان صاحب نے کال آف کر دیا، انہوں نے نیا این او سی دے دیا. این او سی دے کے کیا کیا؟ جگہ جگہ رکاوٹیں لگا دی. ایس گلی چ نکلنا، ایس گلی چ آنا، ایس چونک سے نہیں کھلونا، ایس چونک سے کھلونا. اس قسم کی چیزیں شروع کر دی. دیکھیں یہ ڈیفائننگ مومنٹ ہے. پاکستان تحریک انصاف کو اس کے ٹریپ میں نہیں آنا. خان صاحب کو بالکل بھی اس میں آنے کی ضرورت نہیں ہے. میرا نہیں خیال ہے وہ آئیں گے بھی اس چیز میں. اور 2 اکتوبر کا جو احتجاج ہے اس کو بھرپور طریقے سے فیصل آباد میں، بہاولپور میں اور میاں والی میں یہ بھرپور طریقے سے تحریک انصاف کے لوگوں کو، بلکہ پاکستان کے عوام کو اس میں حصہ لینا. یہ ورکروں کا مسئلہ نہیں ہے، پی ٹی آئی کے ورکروں کا مسئلہ نہیں ہے، یہ پاکستانی اور پاکستان کا مسئلہ ہے. یہ ہماری جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس کے ساتھ لڑے بغیر آپ آگے بڑھ ہی نہیں سکیں گے. آپ کے پاس اور آپشن بچی کوئی نہیں ہے. آپ نے سارا اتنے عرصے میں دیکھ لیا، اب کرتے جا رہے ہیں، یہ سپیس لے کے آگے بڑھتے جا رہے ہیں. آپ نے ان کو سپیس نہیں دینی. قاضی فائز عیسیٰ کا اختتام اب ہونا ہے. قاضی فائز عیسیٰ کو ختم کرنے کے لیے، اس رجیم کو ختم کرنے کے لیے بہت ضروری ہے کہ کوئی بھی احتجاج کال آف نہیں کیا جائے اور بھرپور طریقے سے احتجاج کیا جائے. اب چونکہ مومنٹم بنا ہوا ہے، اس مومنٹم کو ختم نہیں کرنا تھا. پنڈی والوں، راول پنڈی اسلام آباد کے لوگوں نے، پنڈی میں خاص طور پہ جن لوگوں نے احتجاج میں حصہ لے کے یہ شو کر دیا ہے کہ پاکستان کی عوام جو ہے، پنجابی جو ہے وہ کھڑا ہے. اس مومنٹم کو ختم ہونا نہیں چاہیے کسی بھی صورت میں. باقی خان صاحب سے خبریں آ رہی ہیں کہ خان صاحب نے ایم پی ایس کی رپورٹیں مانگ لی ہیں، کون کون کیا کہا تھا. لیکن یہ دیکھیں وہ یہ بھی سننے میں آ رہی ہے، ویٹ کر رہی تھی وہ علیمن گنڈا پور ہے. میں نے ایک چیز بڑی آبزرو کی ہے، میں نے بہت جگہ پہ آبزرو کیا. جب کوئی بندہ احتجاجی کال دینے لگتا ہے یا کوئی بات کرنا ہوتا ہے تو اس کو 10 بندے روکنے والے ہوتے ہیں، مشورہ دینے والے ہوتے ہیں، نہیں تم ایسے نہیں ایسے کرو، تم ایسے نہیں ایسے کرو. اور جب وہ سارا کچھ ہو جاتا ہے تو جمپ کر کے سب سے آگے کھڑے ہو جاتے ہیں. تو یہ جو چیز ہے نا، یہ جو چند ایک انیشیٹو لینے والے لوگ ہیں نا، یہ پارٹیاں ان کے سر پہ چل رہی ہیں. پاکستان تحریک انصاف ان لوگوں کے سر پہ چل رہی ہے جو انیشیٹو لے رہے ہیں. ہمیں مراد سعید جیسے لوگ اس وقت یاد آتے ہیں جو انیشیٹو لیتے تھے، جو آگے اوپر کھڑا ہوتے تھے، جو ان لوگوں کو بک اپ کرتے تھے کہ لکھ لے اب کھڑے ہوں. جو لوگوں کے اندر جوش پیدا کرنے والے جو لوگ ہیں، وہ ہمیں مراد سعید جیسے جو لوگ ہیں وہ اس پارٹی کے اندر ان کی ضرورت ہے. فرسٹ ٹیئر، سیکنڈ ٹیئر، تھرڈ ٹیئر والا تو مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے. خان صاحب نے جو ایک بات کی نا، میرے اور عوام کے درمیان میں کوئی گیپ نہیں ہے، تو یہ بات بالکل ٹھیک ہے. خان صاحب کے درمیان اور پاکستان کے عوام کے درمیان بالکل کوئی گیپ نہیں ہے. پاکستان کے عوام اور عمران خان ایک پیج کے اوپر ہے. اس وقت یہ جو انہوں نے نئی چال چلنے کی کوشش کی کہ 4 اکتوبر کا احتجاج، ہمیں وہاں پہ کوئی مسئلے مسائل بن جائیں گے یا کوئی پرابلم آ رہی ہے یا کوئی ایشوز بن رہے ہیں. میں بیچ میں دیکھ رہا ہوں کچھ چیزیں ڈسٹربنس تھی، اس کی وجہ سے میں دیکھنے کی کوشش کر رہا تھا، اس کے لیے معذرت، انٹرپشن ہو جاتی ہے بیچ میں. اچھا، تو جو خان صاحب جو یہ بہانے بازیاں کر رہے ہیں، یہ گورنمنٹ جو بہانے بازیاں کر رہے ہیں، پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو اس بہانے بازی میں آنے کی بالکل بھی ضرورت نہیں ہے. پاکستان تحریک انصاف کو اپنا ایجنڈا لے کے چلنا ہے. اب کسی بھی قسم کی معافی نہیں ہے. جب آپ بشرا بی بی کے دوپٹہ اتاریں گے، ان کے بالوں میں انگلیاں پھیریں گے، چاہے وہ خواتین ہی کیوں نہ کر رہے ہوں، یہ تذلیل جو ہے اس کے بعد بنتا ہی نہیں ہے. کوئی احتجاج کال آف بنتا ہی نہیں ہے، کسی بھی قسم کا احتجاج کال آف نہیں بنتا، پوسٹ پون کرنا نہیں بنتا. اب صرف اور صرف نیک ہیڈ آن ہے، بس اور کچھ چیز نہیں ہے. اب آپ نے جو ہے نا آگے نکلنا اور اس احتجاج کو جاری رکھنا، کیونکہ یہ جو سلسلہ سلاسل ہے، اب ان کا یہ آخری انجام ہے. یہ آخری، اگر آپ نے کہیں بھی گیپ دیا، کہیں بھی سپورٹ کرنے کی کوشش کی، آپ نے ان کو موقع دیا، تو یہ بیچ میں سے اپنا راستہ نکالیں گے. آپ کا دشمن بہت بے غیرت ہے، بہت بے غیرت ہے. پاکستان کے عوام کا دشمن بہت بے غیرت ہے، بہت ہی چلاک اور نہایت ہی کمین ہے. وہ صرف اپنی کرسی کو دیکھ رہا ہے، وہ صرف اپنے بچوں کو دیکھ رہا ہے. اس کو پاکستان سے کوئی غرض نہیں ہے. آپ کے دشمن کو پاکستان کی عوام اور عمران خان، یہ ایک پیج میں ہے. اور آپ کا دشمن جو ہے، ہمارا دشمن جو ہے، وہ بہت ہی کمینہ اور گھٹیا ہے. اس کا مقابلہ کرنے کے لیے اس کو سپیس نہیں دی جا سکتی. اب یہ گردن سے پکڑے گئے ہیں، اب ان کو سپیس بالکل بھی نہیں دی جا سکتی. میری بڑی ریکویسٹ ہے کہ میرا نہیں خیال خان صاحب اس کو کال آف کریں گے یا کوئی ایسی ان کو سپیس دینے کی کوشش کریں گے. یہ سب ڈرامے بازی ہیں. تو جو ہم کہیں بھی احتجاج ہو رہا ہے، اپنا بہت خیال رکھیے گا، احتجاج میں حصہ لیجیے گا، اور مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.